औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरुन नासिर व मुईन। जैसा कि कल गुस्ल के अहकाम के सिलसिले में मसाइल बयान हो रहे थे, आज भी उन्हीं के सिलसिले में मसाइल बयान होंगे। मसला नंबर 387 में बयान होता है कि अगर कोई शख्स ये जाने बगैर कि हम्माम वाला राज़ी है या नहीं उसकी उजरत उधार रखे, ख्वाह हम्माम वाला बाद में राज़ी भी हो जाए तो उसका गुस्ल बातिल है। मिसाल के तौर पर अक्सर ऐसा होता है कि शहरों में पार्क वगैरह में स्विमिंग पूल या फिर बड़ी बड़ी बस्तियों में लैट्रीन बाथरूम जहाँ पे लोग जाते हैं और उसकी उजरत देकर वहाँ पे टॉयलेट करते हैं, हम्माम वगैरह करते हैं, नहाते हैं। तो ऐसी जगहों पर ज़रूरी यह है कि अगर कोई शख्स किसी के पैसे उधार रखना चाहता है, हम्माम वाले के पैसे उधार रखना चाहता है, तो पहले हम्माम करने से पहले, टॉयलेट करने से पहले उसे मुत्तला करे, उसे बताए कि आज हमारे पास पैसे नहीं हैं, फ़ला दिन हम पैसे अदा करेंगे। अगर वो शख्स राज़ी हो जाता है तब तो उसके लिए हम्माम करना जायज़ होगा। लेकिन अगर हम्माम वाला राज़ी ना हो और कोई जबरन जाके उसके यहाँ गुस्ल कर ले, या उमूमन हम्माम वाले पहले पैसे नहीं लेते हैं, फ़ारिग़ होने के बाद पैसे लेते हैं। पहले इंसान गया और गुस्ल कर लिया और वहाँ से वापस आने के बाद उस हम्माम वाले को बता रहा है कि आज हमारे पास पैसे नहीं, हम फ़ला दिन देंगे, तो ऐसा करना सही नहीं है। पहले हम्माम वाले को मुत्तला करना होगा, बताना होगा कि आज हमारे पास पैसे नहीं हैं, बाद में हम देंगे। लेकिन अगर बग़ैर बताए हम्माम कर ले तो उसका गुस्ल सही नहीं होगा। इसी तरीके से अगर कोई शख्स हम्माम करने के बाद हम्माम के मालिक को हराम की उजरत दे रहा हो या उसे पैसा देने के लिए राज़ी ना हो रहा हो तो ऐसा करना भी सही नहीं है, हराम है। अगर हम्माम वाला राज़ी भी हो गया हो कि हमें बाद में उधार पैसे दे देना, उधार कर लेते हैं हम, पैसे उधार रहने दो, हमें बाद में दे देना, लेकिन अगर कोई शख्स अकड़ दिखाते हुए उसके पैसे ना दे या हराम की कमाई उसे दे, यानी चोरी का माल उसे दे, तो ऐसा करना सही नहीं है, इससे गुस्ल बातिल हो जाता है। मसला नंबर 391 में बयान होता है कि अगर कोई शख्स शक करे कि उसने गुस्ल किया है या नहीं तो ज़रूरी है कि गुस्ल करे, लेकिन अगर गुस्ल के बाद शक करे कि गुस्ल सही है या नहीं तो दोबारा गुस्ल करना ज़रूरी नहीं है। मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स ऐसा है कि सफ़र करना चाह रहा था या किसी काम में मसरूफ़ हो गया था और वो भूल गया कि आखिर उसने गुस्ल किया है या नहीं, तो ज़रूरी है कि वो शख्स गुस्ल करे। लेकिन एक शख्स गुस्ल करने के बाद बाहर निकल आया, कपड़े वपड़े पहन लिए, नमाज़ पढ़ने के लिए खड़ा हो रहा था, उसे शक हुआ कि आखिर ये गुस्ल सही है या नहीं है, तो ज़रूरी नहीं है कि दोबारा गुस्ल करे, बल्कि उसका गुस्ल सही होगा, उसी में नमाज़ पढ़ना सही है। मसला नंबर 392, ये मसला बहुत ज़्यादा दरपेश आता है, सभी के लिए ये मसला बहुत अहम है। मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स नहाने के लिए खड़ा हो और उससे पेशाब निकल जाए गुस्ल के दरमियान, और फिर वो सोचने लगे कि आखिर हमारा गुस्ल सही है या नहीं सही है, या फिर से हमें गुस्ल करना होगा, तो उसके लिए ही ये मसला बयान किया जा रहा है कि अगर गुस्ल के दौरान किसी शख्स से हदसे असग़र सरज़द हो जाए, मसलन पेशाब कर दे, तो उस सूरत में एहतियात लाजिम की बिना पर वज़ू करना ज़रूरी है। लेकिन अगर वो शख्स गुस्ल तरतीबी से गुस्ल इर्तिमासी की तरफ या गुस्ल इर्तिमासी से गुस्ल तरतीबी या इर्तिमासी दफ़ई की तरफ पलट जाए तो वज़ू करना ज़रूरी नहीं है। इसमें कहना ये चाह रहे हैं, मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स गुस्ल करने के लिए खड़ा हुआ और उसने गर्दन धो ली, अपना दाहिना हिस्सा धो लिया, बायां हिस्सा धो रहा था, उसने पेशाब कर दिया, तो ऐसी सूरत में अब वो सोच में पड़ गया, फ़िक्र में पड़ गया, आया हमारा गुस्ल बातिल हो गया या फिर हमें गुस्ल इसी तरीके से मुकम्मल कर लेना चाहिए, गुस्ल सही हो जाएगा। तो यहाँ पे करना ये होगा
کہ اپنے غسل کو مکمل کرنے سے پہلے ضروری ہے کہ پیشاب کو دھو دیا جائے، نجاست کو پاک کر دیا جائے، اس کے بعد غسل کرے، مکمل کر لے، اپنا غسل مکمل کر لے، یعنی اپنا داہنا حصہ بھی دھو لے تو اس کا غسل صحیح ہو جائے گا۔ لیکن ضروری یہ ہے کہ جب وہ شخص نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہو اس سے پہلے وضو کر لے۔ احتیاط لازم کی بنا پر ضروری یہ ہے کہ وہ شخص جب بھی کسی ایسے کام کو کرنا چاہے جس کے لیے طہارت شرط تھی تو ضروری ہے کہ پہلے وضو کرے، اس کے بعد وہ کام انجام دے، یعنی نماز پڑھے یا قرآن کے حرفوں کو چھوئے، تب اس کا یہ کرنا صحیح ہوگا۔ مسئلہ نمبر 394 میں بیان ہوتا ہے کہ جو شخص مجنب ہو گیا، اب وہ شک کر رہا ہے کہ آیا اس نے غسل کیا ہے یا نہیں، تو جو نماز وہ پہلے پڑھ چکا ہے اس کی نماز صحیح ہوگی، اس کو دوبارہ پڑھنا ضروری نہیں ہے، لیکن آئندہ والی نماز کو ضروری ہے کہ اس کے لیے غسل کیا جائے، اس کے پڑھنے سے پہلے غسل کرنا ضروری ہے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی شخص نماز ظہر پڑھ چکا تھا، اس کے بعد یہ شک کر رہا ہے کہ آیا ہم نے غسل کیا ہے یا نہیں، تو اب یہ ضروری ہے کہ جو نماز وہ ظہر کی پڑھ چکا تھا اس کو پڑھنا ضروری نہیں ہے، لیکن جو نماز عصر کی پڑھنا چاہتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ نماز عصر پڑھنے سے پہلے غسل کرے، اس کے بعد نماز عصر انجام دے۔ مسئلہ نمبر 395، یہ مسئلہ بھی سب سے اہم ہے جو مبتلا بے ہے اور اکثر یہ درپیش ہوتا رہتا ہے، لہذا ضروری ہے کہ اس کو خیال میں رکھیں۔ جس شخص پر کئی غسل واجب ہوں وہ ان سب کی نیت کر کے ایک غسل کر سکتا ہے، اور ظاہراً ان میں سے اگر کسی ایک مخصوص غسل کا قصد کرے، مخصوص غسل کا ارادہ کرے تو وہ باقی غسلوں کے لیے بھی کافی ہوگا۔ مثال کے طور پر ایک شخص ہے جس کے اوپر غسل مس میت بھی واجب ہے، یعنی کہیں جنازہ ہو گیا تھا، کہیں مٹی ہو گئی تھی، وہاں گیا، اس نے میت کو چھوا تو انسان کے اوپر غسل واجب ہو جاتا ہے، تو اس کے اوپر غسل مس میت بھی واجب تھا، غسل جنابت بھی واجب ہو گیا، اور اسی دن جمعہ بھی ہے اور غسل جمعہ بھی کرنا چاہ رہا ہے، تو اب یہ تینوں غسل کس طریقے سے کرے گا؟ آیا وہ الگ الگ سارے غسل کرے گا یا پھر ایک غسل کر لے گا سارے غسلوں کی نیت سے یہ کافی ہوگا؟ تو اس مسئلے میں بیان یہ کرتے ہیں کہ ان تینوں غسلوں کے لیے ضروری نہیں ہے کہ الگ الگ غسل کیا جائے، بلکہ صرف ایک غسل کرے گا اور تینوں کی نیت کرے گا، ایک غسل یہ کافی ہوگا ان تینوں غسلوں کے لیے۔ مثال کے طور پر ایک شخص حمام میں کھڑا ہوا کہ جس کے اوپر تین غسل کرنا تھا، مثال کے طور پر غسل مس میت بھی کرنا ضروری تھا، واجب تھا، غسل جنابت بھی کرنا واجب تھا، اور ایک مستحبی غسل جمعہ بھی کرنا چاہ رہا تھا، تو اب وہ شخص حمام میں جائے گا اور جانے کے بعد اپنے سر پہ پانی ڈالے گا، صرف ایک غسل کی نیت کرے گا کہ غسل جنابت کرتے ہیں، لیکن ارادہ اس کا تین غسل کے لیے ہے، یا تینوں غسل کی نیت کرے گا کہ غسل مس میت کرتے ہیں، غسل جنابت کرتے ہیں، غسل جمعہ کرتے ہیں، اور وہ بدن کو اپنے دھلے گا جس طریقے سے غسل میں بتایا گیا ہے، پہلے سر کو دھلے گا، پھر داہنا حصہ، پھر بایاں حصہ، تو یہ غسل ہی کافی ہوگا ان تینوں کے لیے۔ مسئلہ نمبر 397، جس شخص نے غسل جنابت کیا ہو ضروری نہیں ہے کہ نماز کے لیے وضو بھی کرے۔ مثال کے طور پر تمام واجب غسل آغا سستانی کے نزدیک کہ جن کے بعد وضو ضروری نہیں ہے، لیکن اگر کوئی عورت غسل استحاضہ متوسطہ، یعنی انشاءاللہ استحاضہ کے مسائل میں وہ بیان کیا جائے گا، لیکن صرف استحاضہ غسل کے بعد وہ شخص نماز نہیں پڑھ سکتی، ضروری ہے کہ اس کے لیے وضو بھی کیا جائے۔ لیکن اگر کوئی غسل حیض، غسل جنابت یا غسل مس میت وغیرہ کر کے یا غسل جمعہ وغیرہ کر کے نماز پڑھنا چاہے اور وضو نہ کرے تب بھی نماز پڑھ سکتا ہے، یعنی ان غسلوں کے بعد وضو کرنا ضروری نہیں ہے۔
وہ بغیر غسل کے نماز پڑھ سکتا ہے، لیکن استحاضہ متوسطہ کے بعد غسل کرنا ضروری ہے۔ انشاءاللہ استحاضہ کی بحث میں اس کو بیان کیا جائے گا تفصیلاً۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔